बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसा वाक़या जहाँ पर औरत जो है अपनी मोहब्बत के हाथों मारी गई। जी हाँ, अपनी मोहब्बत के हाथों मारी गई 14 फरवरी को। जहाँ लोग वैलेंटाइंस डे मनाते हैं, उसी दिन उसके शौहर ने उसको अपने ही हाथों से मार डाला। लेकिन किस तरह से मार डाला, ये सुनकर आप बहुत हैरान होंगे। जब एक इंसान जो है सोच लेता है और जब उसकी अक्ल पर पर्दा पड़ जाता है और जिस वक्त वो गलत करने पर आ जाता है तो वो कहाँ तक चला जाता है। लेकिन फिर कहते हैं ना कि 100 दिन चोर के एक दिन कोतवाल का, और इंसान कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा क्लू छोड़ जाता है कि वो पकड़ा जाता है। बस उस क्लू तक पहुंचना होता है। और ये शख्स जो है ये खुद ही अपनी गलती की वजह से पकड़ा भी जाता है। लेकिन हुआ क्या, मैं इसका बयान भी अभी आपको सुनाती हूँ और पुलिस ने क्या बताया, पूरी कहानी वो भी आपको बताती हूँ। लेकिन पहले आपको उस दिन का वाक़या ज़रा सुनाती हूँ। इस शख्स का नाम है मोहम्मद आलम, फ़ारूक आलम, और इसकी बीवी का नाम है नसरीन। होता कुछ इस तरह से है कि मोहम्मद आलम जो है, फ़ारूक आलम जो है, ये अपनी बीवी को 14 फरवरी के दिन आता है और बड़े ही प्यार से मोहब्बत से उससे पूछता है कि क्या तुम मुझसे प्यार करती हो। तो वो मासूम औरत, जैसे पता ही नहीं कि उसका शौहर क्या करता फिर रहा है, वो क्या चाहता है, वो क्यों क्या करने जा रहा है, तो वो कहती है कि हाँ मैं बिल्कुल तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ। तो ये उसको कहते हैं कि क्या तुम मेरे लिए अपनी जान दे सकती हो। तो कहती है हाँ मैं तुम्हारे लिए अपनी जान भी दे सकती हूँ। तो उसके बाद ये शख्स जो है इसे कहता है अच्छा फिर ये दुपट्टा अपने मुंह पे बांध दो। तो वो अपने हाथ से वो दुपट्टा जो है अपने मुंह पे बांध देती है। और उसके बाद ये शख्स जो है जिसने हाथ में दस्ताने पहने होते हैं उसका गला दबाता है और उसको मार डालता है। उसके बाद ये शख्स जो है ये खड़ा होता है और उसके बाद जाके घर की अलमारियाँ खोलता है, उसमें से सामान निकाल निकाल के बाहर फेंकता है। उसके बाद दरवाजे खोलता है और उसमें ज़ेवरात के डब्बे जो है वो फेंकता है और ज़ेवर जो है वो खाली करके उनको कहीं छुपा देता है। उसके बाद ये शख्स क्या करता है कि ये बेसिकली एक डॉक्टर है और इसने अपने घर पे एक प्राइवेट क्लिनिक जो है वो खोला हुआ था। ये जाता है और एक इंजेक्शन जो है जो दर्द को कम करने के लिए, जिस्म को सुन्न करने के लिए एक इंजेक्शन होता है, वो इंजेक्शन पहले अपने आप को लगाता है। वो इंजेक्शन अपने आप को लगाने के बाद ये छुरी उठाता है और उस छुरी से अपने ही पेट के ऊपर एक बड़ा सा कट मारता है। और उसके बाद बेहोश होने से पहले अपने बेटे को जगाता है जो साथ वाले कमरे में सो रहा था। उसके बाद ये अपने बेटे को ये जाहिर करता है कि घर में चोरी डकैती हुई है और किसी को बुलाओ। उसके बाद वो बेटा जो है वो घर वालों को और जो रिश्तेदारों को उनको बुलाता है, फ़ोन करता है, भाग दौड़ करता है और ये शख्स वहाँ पे बेहोश हो जाता है। पुलिस पहुँचती है, पुलिस जो है इसको अस्पताल लेके जाया जाता है। उसकी बीवी की डेड बॉडी वहाँ पड़ी होती है। घर में अफरा तफरी का आलम होता है। लोग जो है सारे इस स्टोरी को बाय कर रहे होते हैं क्योंकि वो तो यही देखते हैं कि घर में सारा सामान फैला हुआ है। और ये जब होश में आता है तो ये बताता है कि घर में कुछ लोग घुसे। कौन लोग थे ये सारी आपको पुलिस की ज़ुबानी में आपको सुनवाती हूँ, लेकिन इसने जो स्टोरी सुनाई पुलिस को वो पुलिस आपको बताएगी। और ये शख्स फिर सबको बताता है कि इस तरह से वो लोग आए, उन्होंने उसको मार दिया, मुझे भी मारने की कोशिश की, मैंने मज़ाहमत की और वो लोग सारे ज़ेवरात लेकर भाग गए। उसके बाद पुलिस जो है वो तफ्तीश करती है और आपको पता है कि पुलिस का एक अपना तफ्तीश का तरीक़ाकार होता है। और तफ्तीश में फिर वो कुछ इस तरह से सवाल करते हैं कि जो मुल्ज़िम होता है और अगर वो इतना होशियार ना हो, माहिर ना हो, तो वो कहीं ना कहीं फंस ही जाता है। उसके बाद जब इससे सवाल जवाब करते हैं तो पहले तो ये उनको बताता है कि इस तरह से वो लोग आए, इस तरह से उसने मेरी बीवी को मारा, इस तरह से उन्होंने मुझ पर अटैक किया। लेकिन जब दूसरी बार उससे पूछताछ घुमा फिरा के की जाती है तो वो कुछ बातें जो है उन्हें गलत बता देता है जो उसने पहले नहीं कही थी। यहाँ से वो मशकूक होता है और पुलिस जो है जब ठीक से छानबीन करती है तो फिर उन्हें जब पक्का यकीन हो जाता है और फिर वो अपने तरीके से जब पूछती है तो फिर ये सारी कहानी फर बताता है। अब ये क्या कहानी बताता है और इसने अपनी बीवी के साथ, एक मोहब्बत करने वाली बीवी के साथ ये सब कुछ क्यों किया, ये मैं ज़रा आपको उसकी ज़ुबानी सुना देती हूँ और फिर मैं बताती हूँ कि असल वाक़या क्या था। जो ये बता रहा है वो भी सुनिएगा और फिर इसके पीछे छुपा असल वाक़या जो है वो भी मैं ज़रा आपको सुनाती हूँ। अपने हाथों से मारा था सर। क्यों मारा था, कैसे मारा, पूरी प्लान कैसे, क्या किस तरह से क्या अंजाम लिया सर? अपने हाथों से मारा था, गला घोट के सर। वजह क्या थी? वजह कुछ नहीं सर, वजह ये थी कि बस मेरी साली थी, उसने ये कहा था कि अगर तुम्हारी बीवी, अगर मेरी बाजी अगर जिंदा न होती तो मैं तुमसे शादी कर लेती। बस इसी बात पर मैंने बस मारा सर, और कुछ नहीं सर। मुंह में कैसे कपड़ा दिया, क्या आप कह के किया सर? हाँ एक मिनट रुक जाओ यार, काम खराब कर रहे हैं आप। मुंह में कपड़ा काम खराब हो गया, काम खराब हो गया ना। मुंह में कपड़ा से क्या कह के दिया आपने? सर मैंने कहा था कि तुम मुझसे कितना प्यार करते, मुँह में कपड़ा ठूंस ले सर। तो बस उसने खुद ठूंस लिया और मैंने उसे गला दबा के मार दिया। सिर्फ इतने ख्याल से कि साली ने सब 3-4 दिन पहले कहा था मुझसे, कम 7-8 दिन पहले कि अगर ताशबाजी न होती तो मैं तुमसे शादी कर लेता। बस इसी ख्याल से मैंने मर्डर कर दिया। जी आपने सुना, कहता है कि मेरी साली ने कुछ दिन पहले ये कहा था कि अगर बाजी ना होती तो मैं तुमसे शादी कर लेती। तो जनाब ये असल वाक़या क्या है ज़रा वो सुनेगा। हुआ कुछ ऐसे कि इस शख्स का अपनी ही साली के साथ अफेयर था
چونکہ اس کا اسلام سے تعلق ہے، دین اسلام سے تعلق ہے، اور اس میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ اگر کسی شخص کی کسی عورت سے شادی ہوتی ہے تو اس کی بہن اس پر حرام ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ اسی وقت میں اس کی بہن سے شادی نہیں کر سکتا. اگر اس کی بیوی سے اس کی علیحدگی ہو جاتی تب تو وہ اس کی بہن سے شادی کر سکتا تھا. اب مسئلہ یہاں پر یہ پڑا، جو خاندانی ذرائع بتاتے ہیں وہ کچھ اس طرح سے تھا کہ یہ شخص جو ہے نسرین کی بہن سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن چونکہ بیوی اس کے نکاح میں تھی تو وہ اس سے شادی نہیں کر سکتا تھا. اگر وہ طلاق دیتا تو گھر والے راضی نہ ہوتے، تو ایسے میں اس نے یہ منصوبہ بنایا. ابھی منصوبہ بنانے کو اس کی سالی نے نہیں کہا، بلکہ سالی نے صرف یہ کہا کہ اگر باجی نہ ہوتی تو میں تم سے شادی کر لیتی. تو اس شخص کے ذہن میں یہ منصوبہ آیا کہ اگر تو میں نے طلاق دی تب تو گھر والے مانیں گے نہیں، میرا ایک بیٹا بھی ہے، گھر والے مجھے سب سے مناسب دلہا سمجھیں گے اس دوسری بہن کے لیے، کیونکہ جب میری بیوی مر جائے گی تو پھر میرا ایک بیٹا بھی ہے، اور بیٹے کے لیے خالہ سے بہتر ماں تو کوئی ہو نہیں سکتی ہے، جیسا کہ اس معاشرے میں ہوتا ہے زیادہ تر، ہم دیکھتے ہیں دائیں بائیں. تو پھر وہاں پر اس نے یہ پورا پلان کیا کہ میں کسی طرح اپنی بیوی کو مار دوں گا، مارنے کے بعد پھر میں جب ظاہر سی بات ہے وہ نہیں رہے گی تو پھر میں اس کا رشتہ بھیجوں گا اور اس سے شادی کر لوں گا. لیکن یہ سب کچھ اسی کے اپنے گلے پڑ گیا، اور اس کو اب یہاں سے اندازہ لگائے نا کہ وہ عورت جو ہے، اس نے خود اپنے منہ سے بتایا نا کہ اس نے کہا کہ ہاں میں تم سے بڑا پیار کرتی ہوں، میں تمہارے لیے تو جان بھی دے سکتی ہوں. اس نے اس کے منہ میں کپڑا ڈالا اور پھر اس کا گلا جو اپنے ہی ہاتھ سے گھونٹ ڈالا. لیکن یہ تمام تر جو اس سلسلہ اس نے کیا، پولیس نے فائنڈنگز کس طرح سے کی، وہ کس طرح اس تک پہنچی، تو ذرا یہ پولیس کی زبانی سن لیں. اچھا یہ میں پہلے آپ کو بتاتی چلوں، معذرت کے ساتھ آغاز میں نہیں بتایا کہ یہ واقعہ جو ہے ہمارے ہمسائے ملک کا ہے. ہمسائے ملک میں یہ واقعہ پیش آتا ہے، اور یہاں پر پولیس جو ہے وہ ساری تحقیق کے بارے میں کیا بتا رہی ہے، ذرا یہ کہانی سنیے گا. کو تھانہ بتری چین پور میں ایک ڈاکٹر جو کہ چولہ چھاپ ڈاکٹر ہے، اس کے دوارا سوچنا دی گئی کہ اس کے گھر میں 2 بدماش آئے اور جنہوں نے بولا کہ ہم بھٹے پہ کام کرتے ہیں اور ہمیں دکھوانا ہے. تو اس نے شٹر کھول دیا. پھر اس کا کہنا تھا کہ وہ لوگ اندر آئے، ان کے ہاتھ میں اسلحے تھے. انہوں نے ماتھے پہ اسلحہ لگا دیا اور بولا کہ الماری کی چابی دو. میں نے تھوڑا رجسٹ کیا تو وہیں ایک چاقو رکھا تھا، اس چاقو سے میرے پیٹ پہ پرہار کیا اور سر پہ بھی کسی چیز سے مارا، جس سے میں بے ہوش ہو گیا. اور جب مجھے ہوش آیا تو میں دیکھا کہ میری وائف اچیت اوستھا میں پڑی ہوئی ہے، شاید اس کی مرتیو ہو گئی تھی، اور گھر میں الماریاں اور سب سامان بکھرا پڑا تھا. تو پرتھم دشٹی اچھا، اس میں اس نے غلطی یہ کی تھی، میں آپ کو بتا دوں کیونکہ یہ بات پولیس ابھی نہیں بتا رہی، وہ دوسری انویسٹیگیشن میں نے یہ بات سنی ہے کہ اس سے پہلے جب پولیس کو جو بتایا تھا اس میں یہ کہا کہ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ وہ مری پڑی ہے، جبکہ اس سے پہلے جب انویسٹیگیشن کی گئی تھی تو اس شخص نے یہ کہا تھا کہ میری بیوی کو انہوں نے جب مارا اور میں نے پھر ریزسٹ کیا تو اس کے نتیجے میں انہوں نے مجھے چاقو مارا اور پھر جو ہے میں گر کر بے ہوش ہو گیا اور پھر مجھے کچھ یاد نہیں ہے. تو یہ 2 مختلف بیانات سے پولیس ذرا ٹھٹکی اور یہاں پہ یہ اپنی ہی غلطی کی وجہ سے بری طرح سے پھنس گیا اور پکڑا بھی گیا. جی اب آگے سنیے گا. دستیا تو یہ لگا کہ بدماشوں نے آ کے لوٹ کی گھٹنا کری ہوگی، اسی میں اس کی پتنی کی ہتیا کی ہوگی. بٹ اس گھٹنا کو پورا پوچھ تاچھ کیا گیا، سارے ایویڈنس جب کلیکٹ کیے گئے تب یہ نکل کے آیا کہ اس ڈاکٹر کا اپنے ایک رشتہ دار کے ساتھ افیئر چل رہا تھا اور وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا. اور یہ پتہ لگتا ہے اس کے فون کال ریکارڈ ڈیٹا سے. تو اس کی پتنی اس کے مارگ میں بادھا تھی، تو اس نے یہ پوری پلاننگ کری اور رات میں اپنی پتنی کے پاس گیا اور بولا کہ تم مجھ سے کتنا پیار کرتی ہو اور تم میرے لیے جان دے سکتی ہو کہ نہیں. ایسا کہہ کے اس نے پھر اسی کے دوپٹے سے اس کو منہ پہ باندھ دیا اور اس کا گلا دبا کے اس کی ہتیا کر دی. اور پھر خود ہی اس نے سن کرنے والا پیٹ میں انجیکشن لگا کے، پیٹ میں چیرا لگا کے ایک چاقو پکڑ لیا اور ایک سریا سے اپنے سر پہ مارا اور اپنے بچے کو جگا کے بولا کہ اپنے رشتہ داروں کو فون کیے. جب رشتہ دار آئے تو ان کو بھی کانفیڈنس میں لے کے جیسے یہ گھٹنا بدماشوں دوارا کی گئی ہو، یہ پورا اس نے بنایا. اور گھر کی جویلری اس نے پہلے چھپا دی تھی. پولیس نے گھٹنا کا سفل اناوڑ کیا جس میں جو بھی جویلری تھی وہ گھر سے برآمد ہوئی ہے. وہ جو راڈ تھی جس سے سر پہ مارا تھا، جو سرنج تھا، چاقو، سب گھر سے برآمد کیا گیا ہے. اور یہ معاملہ یہ نکل کے آیا کہ اسی نے یہ پوری جھوٹی سازش رچی تھی اور یہ پورا سرکمسٹانس کلیئر کیا جس سے لگے کہ گھٹنا بدماشوں دوارا کی گئی ہے. اس میں لوٹ کی کوئی بات نہیں تھی. اس کو 302 اپنی پتنی کی ہتیا کرنے کے الزام میں جیل بھیجا جا رہا ہے. جی، اور یہ تمام تر واقعہ جو ہے یہ اس طرح سے پیش آیا، میں نے آپ کو ساری چیز بھی بتا دی. اور اس میں صرف بات اتنی سی ہے کہ انسان جو ہے اپنے وقتی جذبات میں اور اتنا ظالم ہو جاتا ہے، لیکن پھر کہتے ہیں نا کہ کہیں نہ کہیں وہ پکڑا جاتا ہے. اور اس طرح سے یہ شخص جو ہے یہ پکڑا گیا اور یہ تمام سٹوری جو ہے یہ نکل کے سامنے آئی. وہ بچہ بیچارہ جو ہے وہ بن ماں باپ کے ہو گیا. اینی وے، نہ بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.